हमारे अफसर शाहिद का कमाल है, उनका चेहरा भी ऐसे जैसे कुदरत का जमाल है, कश्मीर के माथे का झूमर है। हमारा कायद गाज़िबों के लिए झुकता हुआ सवाल है, हक बात कहना मंशूर उनका। हमारा कायद हर आमिर के लिए जलाल ही जलाल है। मैं अपने भाई मलिक आसिफ साहब से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर आए और अपने ख्यालात का इजहार करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टेज पे बैठे हुए तमाम मोअज़्ज़िज़ मेहमान और पिंडाल में बैठे हुए तमाम दोस्त मेहमान, सबको मैं खुशामदीद कहता हूँ और इनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और इसके बाद आज हमारे जितने भी दोस्त भाई बुजुर्ग हमारे साथ शामिल हुए हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हमायत का ऐलान किया है, मैं उन तमाम दोस्तों भाइयों और बुजुर्गों का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं। और मैं उन सबको इस बात का मैं यकीन दिलाता हूं कि जिस तरह आपने हम पर एतमाद किया, इसी तरह हम आपके इस एतमाद को बरकरार रखते हुए आपके शाना बशाना खड़े रहेंगे। और इस बात का मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आपको कभी भी अपने इस फैसले पर शर्मिंदगी नहीं होगी। आप हमेशा अपने इस फैसले पर फख्र करेंगे कि आप शहीदों की, गाजियों की जमात का हिस्सा बने हैं, आप एक अवामी जमात का हिस्सा बने हैं। आपने आज जनाब चौधरी अफसर शाहिद साहब की हमायत का ऐलान किया, जो कि एक अवामी लीडर है, एक अवाम का साथ देने वाले लीडर हैं, गरीबों के मददगार हैं। और इसके साथ मैं अपने एक आखिरी शेर के साथ इजाजत चाहूंगा कि जीत होगी या हार होगी, कि जीत होगी या हार होगी, ये बात बाद में होगी। फिलहाल वफा होगी, वफादारी होगी और सरेआम होगी। और अपने ख्यालात का इजहार करें जनाब चौधरी बिलाल साहब। करीम अमाबाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टेज पर बैठे हुए तमाम मेहमान ग्रामी और पिंडाल में बैठे हुए तमाम कारकुनान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आज इस तकरीब में आमद पर खुशामदीद कहता हूँ। कतराए खून से लिख देंगे कहानी अपनी, कतराए खून से लिख देंगे कहानी अपनी, लफ्ज़ भुट्टो पर मिटा देंगे जवानी अपनी। मोहतरम कायद अफसर शाहिद साहब, 25 तारीख इलेक्शन में आप सब लोग मेरे कायद चौधरी मोहम्मद अफसर शाहिद साहब को वोट देकर कामयाब कराएं। अगर आपके हुकूक का कोई तहफ़्फ़ुज़ कर सकता है तो वो अफसर शाहिद ही है। हम सियासत के ना तो सूरजमुखी हैं जो सूरज के साथ रुख तब्दील कर लें, और ना ही शॉपिंग बैग्स जो हवा के साथ उड़ जाए। हम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की राह पर चलने वाले हैं, जो अपना सर तो कटवा सकते हैं मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो अलम उठाया हुआ है उसको कभी छोड़ नहीं सकते। 25 तारीख इस इलेक्शन में आप सब लोग हमारा साथ दे। इंशाल्लाह हम सारी जिंदगी आपके साथ चट्टान की तरह खड़े रहेंगे। जनाब चौधरी मोहम्मद अफसर शाहिद साहब, मैं और मेरे तमाम नौजवान दोस्त आपके साथ हमेशा से खड़े हैं और खड़े रहेंगे। और इंशाल्लाह 25 तारीख को जीत हमारी होगी, जीत पीपल्स पार्टी की होगी। जिए भुट्टो, जिए अफसर शाहिद, जिए पीपल्स पार्टी।
نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں انقلاب پسندوں کے ہی قبیل سے ہوں میں انقلاب پسندوں کے ہی قبیل سے ہوں جو حق پر ڈٹ جائیں اس لشکر قلیل سے ہوں میں یوں ہی دست و گریباں نہیں زمانے سے میں یوں ہی دست گریباں نہیں زمانے سے کہ جس جگہ کھڑا ہوں کسی دلیل سے ہوں سٹیج پہ بیٹھے ہوئے قائدین اور پنڈال میں بیٹھے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں کارکنوں میرے بزرگوں پاکستان پیپلز پارٹی کے اس ادنا کارکن کا آپ کو سلام آج اہلیان سیاق نے یہ شمولیتی پروگرام رکھ کے جو عزت جو وقار محترم قائد افسر شاہد کو دیا ہے وہ تاریخی حروف میں لکھا جائے گا میرے دوستو سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں نئے شامل ہونے والوں کو مبارکباد دیتے ہوئے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی عام آدمی کی جماعت ہے اس کی قیادت شہید بابا ذوالفقار علی بھٹو نے عام عوام کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا اور اس کے بعد ان کی عظیم بیٹی شہید بی بی محترمہ بینظیر بھٹو نے عام عوام کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا جس پارٹی کی اپنی عوام سے اس قدر والہانہ محبت ہو اس قیادت نے اپنی عوام کے لیے جانوں کا نذرانہ دے کر یہ ثابت کیا کہ وہ عام عوام کی بات کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کا دور اقتدار گزشتہ 70 سالہ تاریخ میں آزاد کشمیر کی تاریخ میں جو کام پاکستان پیپلز پارٹی نے آزاد کشمیر کے اندر کیا بڑی سے بڑی جماعت نہ کر سکی ہم نے تعلیم پہ توجہ دی کسی بھی قوم کو بنانے میں نوجوانوں کا اور تعلیم یافتہ نوجوانوں کا جو کردار ہوتا ہے تاریخ بدلنے میں قومیں بنانے میں تعلیم ایک اہم کردار ادا کرتی ہے کہ بھرپور تالیوں میں میڈم شازیہ اکبر کا استقبال کیا جائے نحمد و نصلی علی رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اس خوبصورت تقریب کے مہمان خصوصی قابل احترام میرے بھائی میرے محسن میرے قائد چودھری محمد یاسین صاحب اس دھرتی والوں کے چاہنے والوں کے قائد قابل احترام جن پر آپ سب نے آج اعتماد کیا افسر شاہد صاحب میری بہن افرا شہزادی صاحبہ قابل احترام میرا بھائی عادل حسین میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں جو ہمارے قافلے میں نئے شامل ہوئے ہیں اور میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں اپنے بھائی عادل حسین کو کہ اس نے محنت کی اور میری بات کا لحاظ رکھتے ہوئے آج یہ تقریب کا اہتمام کیا میں آپ سب کو امید دلاتی ہوں کہ جس طرح آپ نے آج ہمارا ساتھ دیا ہماری عزت میں اضافہ کیا انشاءاللہ تعالی میں اور آپ کے قائد چودھری محمد یاسین صاحب آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ تعالی جب بھی کوئی معاملہ ہوا آپ لوگوں کی اور کوئی ڈیمانڈ نہیں تھی آپ نے کہا کہ یہاں سے ہمیشہ ہمارا کینڈیڈیٹ ہار جاتا ہے ہمیں آپ کی سرپرستی چاہیے تو انشاءاللہ تعالی میں بلکہ چودھری یاسین صاحب بھی آپ کو کبھی مایوس نہیں کریں گے
एक बार फिर मैं आप सबको वेलकम करती हूँ और उम्मीद दिलाती हूँ कि हमेशा हमारी सरपरस्ती रहेगी आपके साथ। आपने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जिसने हमेशा गरीबों के लिए काम किया, गरीबों की बेहतरी के लिए काम किया। आपने देखा कि हमारा जो 5 साल का अरसा था वो तामीर और तरक्की का जो काम हुआ था, जहां रुका था आज भी वहां ही रुका है। और इंशाअल्लाह ताला आप सब ने अफसर शाहिद साहब को मिंबर असेंबली मुंतखब करना है और आपके जो काम है अधूरे वो जरूर पूरे होंगे। पहले आप ही की गलती से आपने एक ऐसे शख्स को असेंबली के अंदर भेजा जो आपके हकूक की जंग न लड़ सका। मैंने 5 साल उस शख्स के साथ गुजारे। मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ कि उसने 5 साल के अरसे में 5 दफा भी आपके हकूक की बात नहीं की। मैं समझती हूँ कि ये आप लोगों की गलती है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला आप सीधे राह पे आ गए हैं और आप ऐसे शख्स का चुनाव करेंगे जो असेंबली में बैठकर आपके हकूक की बात करेगा। वक्त की किल्लत की वजह से मैं इजाजत चाहूंगी इन अल्फाज के साथ। मैं अपने भाई आदर और तमाम बुजुर्ग जो इसके साथ हमारे काफिले में शामिल हुए हैं, मैं एक बार फिर उनको वेलकम करते हुए खराज तहसीन पेश करती हूँ। चौधरी मोहम्मद यासीन साहब से मैं गुजारिश करूंगी कि इन्होंने जो आप पे एतमाद किया है उसे कायम रखना आपका काम है। वस्सलाम। बात इस पे खत्म करता हूँ। हमारी गैरत, हमारी अहमियत, हमारी इज्जत का निशान अफसर शाहिद है। नाराए भुट्टो। मैं अपनी बहन शाजिया अकबर साहिबा का और अपने भाई और लीडर जो यासीन साहब का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ और उन्हें खुश आमदीद कहता हूँ। मैं अपने दोनों कायदीन का इस हवाले से भी शुक्रगुजार हूँ कि ये अपनी कैंपेन को छोड़कर मेरे लिए आए और अक्सर और बेशतर इनके अजीज और चाहने वाले डुडियाल में इस बात का भी जिक्र करते हैं कि ये मेरी हमायत और मेरी सपोर्ट के लिए अक्सर उनको कहते रहते हैं। मैं इसके लिए भी उनका शुक्रगुजार हूँ। मैं चोई सरवर साहब और चोई सादक साहब का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस सख्त गर्मी में और इस उम्र में यहाँ पर तशरीफ लाए। मैं अपने भाई इकबाल मुगल साहब का भी दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं आप सबका सियाख में बसने वाले एक एक बंदे का जो इस पिंडाल में है और जिस पिंडाल में नहीं है, आज जितनी आपने मुझे इज्जत दी है, जितना मान दिया है और अपनी धरती और अपने घर में जिस शान से मेरा इस्तकबाल किया है वो मुझे जब तक जिंदा हूँ इंशाअल्लाह याद रहेगा और सियाह की मोहब्बत को कोई शख्स मेरे दिल से नहीं निकाल पाएगा इंशाअल्लाह अजीज। मैं आदिल हुसैन एडवोकेट, चौधरी माजिद और मिंबर अकरम का और इनकी मोहब्बतों का और लाला जहांगीर साहब का खसूसी तौर पर शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने न सिर्फ बड़ी मोहब्बत दी, बड़ी शफकत की, मेरा साथ देने का ऐलान किया, बल्कि इन्होंने अपने तमाम अजीजों कुंबे कबीले के साथ मुझे मजबूत किया। मैं इनका खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ और इन्हें यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह अजीज जिस तवक्को के साथ आपने मेरी हमायत का ऐलान किया है, इस तवक्को को कभी मैं ठेस नहीं पहुंचाऊंगा। मैं अपने भाई जफर साहब आखिर बिठा रहा लेने से आके मैं अपने भाई जफर साहब का, मैं अपने मरहूम दोस्त चौधरी मोहम्मद रफीक साहब के बेटे सबील का, मैं समझता हूँ
کہ تعلیم ہی وہ بنیادی ہتھیار ہے جس سے گھر ترقی کرتے ہیں، جس سے گاؤں ترقی کرتے ہیں، جس سے ملک ترقی کرتے ہیں، جس سے قومیں عزت پاتی ہیں. وہ واحد ہتھیار تعلیم ہے، کوئی اور ہتھیار نہیں ہے. میں نے یہاں پچھلے الیکشن نہیں جانے تو میں بڑی گیا تو کتے کلاسا کلائے سے اور اتنا کتے نہیں کھلن گے. انشاءاللہ العزیز سکولوں کی آباد کر سو، اپنی اگلی نسل کی پڑھا سو، اپنی اگلی نسل کی اتھا دیا تعلیم اس کے نہیں جا سا کہ لوگ دنیانا نے لوگ انہوں پر فخر کر سن. اور ساری یہ نسل جڑی ہے انشاءاللہ العزیز آزاد کشمیر میں قیادت کر سی، پاکستان میں قیادت کر سی اور عالم اسلام میں قیادت کر سی. یہ صرف صرف اور صرف مقام تعلیم نال حاصل ہو سکتا ہے. تعلیم والا سفر شروع کر سو، ایک نسل قربانی دینی تو کوئی اگیا نکلنا نہیں. اساں اور نسل جڑی وہ قربانی دے سا، اگلی نسل کی اساں ایک جگہ پر پہنچانا چاہ رہے ہیں اور انشاءاللہ پہنچا سکتے. اور ایک اور میں گل آخوں، اللہ تعالیٰ اگر موقع دیتا نہ صرف اتھے بلکہ سارے بچے باہر جائی تے سکالرشپ پر پڑھ سکتے. میں آج ہی اس نے آخر چین پاکستان نہ بڑا دوست ہے، چین پاکستان نہ دوست بھی ہے تے اس خطے نہ اسٹریٹجک پارٹنر بھی ہے. اور چین نال محبت نے جڑی دوستیاں کی بنیاد ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو نے رکھی ہے اور آصف علی زرداری صاحب نے اس کی کلائمیکس پر پہنچایا ہے. میں آج اتنا اعلان کرنے پہ جڑے بچے ماسٹر ڈگری تو کری کنسر انشاءاللہ العزیز پی ایچ ڈی انہیں کی سکالرشپ پر چاہیے تو کروا سو، مفت، کوئی پیسہ نہیں، مفت انہیں کی پی ایچ ڈی کرائی جیسی. اور ایک گل میں اس بارے بھی آخر پہ آیا ہوں، جڑی سیاست ہونی ہے قومی معاملات کی ٹورنے والی گل ہونی. سیاست خالی ٹوٹیاں نلکیاں والی نہیں ہونی. سیاست یہ نہیں ہے کہ اے بکی سڑک بنائی دے سا تو کی در بکی ووٹ دے. ایک کڑی گل ہوئی ہے تے خرید و فروخت میں بازار اتھا گرم کیتا ہوا. اور ایک میں پائی ہوڑا میں آکھیا سی نے کتے نہیں کو لونے گئے تو نہیں کو لے 5 سال ہے. اس گلہ بھی گواہی دے سکتے ہیں کتے کو لے 5 سال نہیں کو لے. ان میں بھان لگایا اللہ موقع دیتا کہ اگلے 5 سال منشیاتی جیلی چوسن پرسنی سلاخانے بچھا ہو سن ان بزارہ میں ہیروئن پاؤڈر اور شراب نہیں بکن لگے. انشاءاللہ ادارے کو کم 300 ادارے لوگوں کی خدمت کر سن. اس بارے کہ میرا بلیو ہے جس ملک نے ادارے لوگوں کی انصاف دینے پہ اور ملک کدا کمزور نہیں ہونے اور ملک کدا نہیں ٹوٹنے اور ملک کدا نہیں لفنے. اداریوں کی انہوں نے جگہ پر آن سکتا. اور پیپلز پارٹی جڑی ہے یہ پیپلز پارٹی ہے جڑی انہا راہ پر ٹرنی پی. عام آدمی نہیں پارٹی، عام آدمی نے گلوں کی سوچنی، عام آدمی نے پلے کی سوچنی پی. میں ٹائم کافی ہوئی گیا اجازت چاہتا ہوں. ایک باری پھر تمام سیاق میں لوگوں نے شکریہ. ماجد صاحب تو سر یہ ماپا یاد رس، عادل صاحب، ممبر اکرم صاحب، آجی الطاف صاحب تو سر یہ ماپا کی جس وقت یہ جینا ہے انشاءاللہ میں پڑھنے لگا. اور میں ایک باری پھر قاضی فضل صاحب نا، چوئی سرور صاحب نا اور انکل صادق صاحب نا میں شکریہ ادا کرنا پہ کہ اللہ تعالیٰ میں کہ انہا نہیں ماپتاں نال اور تسا ساریاں نہیں ماپتاں نال نوازیا. تسا سارے نے بھی شکریہ اور اللہ سوڑے نے بھی شکریہ. وما علینا الا البلاغ. اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری انتہائی گزارش ہے کہ تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں. آج کی اس عظیم خوبصورت استقبالیہ تقریب کے صدر جناب چودھری عادل صاحب
اور اس हल्का इंतखाब से उम्मीदवार कानून साज असम्बली पाकिस्तान पीस पार्टी के नामजद उम्मीदवार जनाब चौधरी अफसर शाह साहब स्टेज पे तशरीफ फरमा, मोहतरमा शाजिया अकबर साहिबा साबिक वजीर और मौजूदा मेंबर असम्बली और मोहतरमा इफरा शहजादी साहिबा, जनाब ज़मीर अकरम साहब, आदिल हुसैन साहब, हाजी अल्ताफ साहब, अल्लाह दिता एडवोकेट साहब, चौधरी मदर साहब कठाड़, चौधरी फाजल साहब, बाबा यूसुफ साहब, लाला जहांगीर साहब, मोहम्मद अरसलान साहब, चौधरी अदील साहब, अरशद महमूद गुजर साहब, लाला अफशान साहब, माजिद साहब, चौधरी सरवर साहब, जफर साहब। जी तो चाहता है सबके नाम लेके मुखातब करूं, लेकिन बहुत लंबा हो जाएगा। इस तरफ और उस तरफ बैठे हुए मेरे और खड़े मेरे नहायती मोहतरम बुजुर्गों, भाइयों, दोस्तों, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, चेयरमैन बिलावल भुट्टो को मानने वाले मेरे हम सफ़र साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले तो दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने जिस वालाना अंदाज में मेरा यहाँ इस्तकबाल किया, इस पर मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। क्योंकि और मैं सबसे पहले मैं माफ़ी चाहता हूँ देर से आने की, क्योंकि मेरे एक अजीज़ के वालिद साहब जो मेरे अंकल लगते थे वो वफात पा गए और उनका 5 बजे जनाजा था मेरे गांव में पढ़ाई में चौक साहब से आगे, तो वो जनाजा में मिस नहीं कर सकता था, जिसकी वजह से यहाँ ताख़ीर से पहुँचा। इससे मैं इस पर मैं माज़रत चाहता हूँ। साथियों, मैं ज़्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं करूँगा, मुख्तसर बात करूँगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मुल्क की एक प्रोग्रेसिव पॉलिटिकल फोर्स है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ही इस मुल्क में जितने बड़े काम हुए हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुल्क में 73 का यूनानिमस कॉन्स्टिट्यूशन दिया। आपने यहाँ पहली इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस की पूरी इस्लामी उम्मा को इकट्ठा किया। आपने कामरा हैवी मैकेनिकल कॉम्प्लेक्स बनाया जहाँ पाकिस्तान J-17 थंडर फाइटर जेट बना रहा है। आपने पाकिस्तान को रहती दुनिया तक, क़यामत तक दुनिया के नक्शे पे रखने के लिए पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया। आप अंदाजा कर लें, अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान एटमी ताकत न होता तो आज हिंदुस्तान का वजीर आज़म नरेंद्र मोदी जो नहायत ही मकरूह, घिनौने और गंदे अज़ाइम रखने वाला शख्स है और वहाँ हिंदुस्तान में और मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अंदर मुसलमानों की ज़िंदगी उसने अजीरन बनाई हुई है। अगर पाकिस्तान एटमी ताकत न होता तो वो कब का पाकिस्तान पे चढ़ दौड़ता, लेकिन जब इधर देखता है तो उसके दांत खट्टे होते हैं, हो जाते हैं। उसको पता है कि पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ये ऑप्शन दिया गया था कि सारी जिंदगी हुकूमत करो इस मुल्क पे, लेकिन न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है इसको रोल बैक कर दो। तो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा कि मैं चाहता हूँ मेरा मुल्क क़यामत तक दुनिया के नक्शे पे रहे। उसके लिए जो है वो जो सजा होगी, जो भी कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, मैं फेस करने के लिए तैयार हूँ। और हेनरी किसिंजर ने उसको कहा कि मिस्टर भुट्टो, आई हैव केम हियर फ्रॉम अमेरिका एज सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, कि मैं अमेरिका के वजीर खारजा की हैसियत से आया हूँ। एंड आई हैव अ स्पेशल मैसेज फॉर यू फ्रॉम प्रेसिडेंट रिचर्ड निक्सन, कि मैं सदर रिचर्ड निक्सन का खुसूसी पैगाम लेकर आया हूँ कि आप ये प्रोग्राम रोल बैक कर दें। ये हेनरी किसिंजर अपनी किताब में अपनी जो उसकी स्वान उम्री है, बायोग्राफी, उसमें लिखता है। वो लिखता है कि मैंने कहा अगर आपने ये प्रोग्राम रोल बैक न किया तो अमेरिका के पास और कोई रास्ता नहीं रहेगा सिवाय इसके कि आपको निशान इबरत बना दिया जाए। दैट अमेरिका विल हैव नो ऑप्शन लेफ्ट इफ यू डोंट रोल बैक दिस न्यूक्लियर प्रोग्राम। द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका विल हैव नो ऑप्शन लेफ्ट बट टू मेक अ हॉरिबल एग्जाम्पल ऑफ यू। तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद ने कहा, आई एम विलिंग टू फेस ऑल द कॉन्सिक्वेंसेस बट आई वांट माय कंट्री टू बी अलाइव इन द वर्ल्ड फॉरएवर। क़यामत तक मेरा मुल्क जो है वो दुनिया के नक्शे पे कायम दायम रहना चाहिए।
तो मैं यहाँ से गुजर रहा था तो चौधरी मुंशी इधर DSP होते थे, मेरे वो दोस्त थे बचपन के, तो उनको पता चला मैं गुजरा, मुझे उन्होंने फ़ोन किया कि चौधरी साहब वो मसूद खालिद साहब के चचा फोत हो गए हैं, तो आप गुजर रहे हैं तो फातिहा खानी पढ़ते जाए। तो मैंने कहा पता करें हैं कहाँ, बताने लगे कोई इधर बेलूम का तमाशा है रट्टा में। तो यूसुफ साहब और वो दोनों वहाँ बैठे हुए हैं मेहमान खुसूसी। तो मैंने कहा फिर उनको बताएं कि मैं जब उनके वहाँ जाना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि वो कह रहे हैं कि मैंने पूछा है तो कह रहे हैं कि सियाख अपने चित्रो रोड भी खराब है और देर लग जाएगी, तो मैं चौधरी आफ्ताब में मेरा मामूजाद भाई है उसके घर आता हूँ, वहाँ चाय पिए और फातिहा पढ़ ले। मैं वहाँ गया और चौधरी यूसुफ साहब भी आ गए और मेरे साथ कुछ लोग थे और जो यूसुफ साहब थे, और तो फातिहा पढ़ने के बाद चाय से पी रहे थे, तो मुझे मसूद खालिद साहब ने आफ्ताब साहब ने मुझ पे सवाल किया, कहते हैं चौधरी साहब आप ये बताएं कि आप इस दफा MLA नहीं बन सके तो आप क्या महसूस करते हैं। मैंने कहा मैं MLA नहीं बन सका लेकिन मैं बन गया हूँ, चूंकि मेरा भाई जो है MLA बन गया है, उससे मेरी ताकत में इजाफा हुआ है, मेरी सियासी कुव्वत में। और अब मैं जहाँ पहले मैं हर गमी खुशी में इस्लामाबाद से आता था और एक दिन में जो है वो सुबह आता था शाम को जाता था, अब हफ्ते बाद आता हूँ, जहाँ कोई फातिहा पढ़नी होती है, कोई शादी ब्याह में जाना होता है, ये भुगता देता है, मैं हफ्ते बाद आके सारा इकट्ठे करता हूँ। तो चौधरी मसूद खालिद साहब बोले ना, चौधरी साहब मुझे बड़ा फायदा हो गया, मैं भी जिधर ना जाना चाहिए यूसुफ में भेजूंगा। मैं जिधर ना जाना चाहिए यूसुफ भेजूंगा। चौधरी साहब इतने शर्मिंदा हुए, परेशान हुए। चौधरी साहब से मैं पड़ोसी से उठे इस्लामाबाद, कट्ठे जी ने शाम वाक करने वाले सन, तो चौधरी साहब भी आने तो अंदाजा किया मेरे भाई और कितनी सोच मालिक हूँ, लिहाजा से उन्हें MLA बनाया। फिर वो बनी गए वजीर शहरी दफा ने वजीर बने ना, शहरी दफा ने कोई 150 मुलाजिम है पूरे आजाद कश्मीर। हाँ जी, तो इंग्लैंड गए तो उन्होंने बंदे पूछा चौधरी साहब तुझे केड़ी वजारत है, उन्होंने कहा मैं वजीर दफा आजाद कश्मीर, मैं डिफेंस मिनिस्टर आजाद कश्मीर। तो बाकी अफसर शाहिद साहब ने जो सियासी किरदार है वो सारे सामने बड़ा बेदाग माजी है, स्ट्रेट फॉरवर्ड आदमी, बहादुर आदमी और मुंतकम मिजाज नहीं है, और हमेशा इन्होंने अपने साथियों वास्ते जदोजहद की है। मैं आज जितने सारे दोस्त पाकिस्तान जो यादव साहब समेत जितने दोस्त लिस्ट रही है इस वे जितने दोस्त पाकिस्तान पीस पार्टी शामिल हुए, मैं उन्होंने दिल ने गहराइयों तो शहीदान इस काफिले शमूलियत पर खुश आमदीद आखना और उन्हें यकीन दिलाना कि जड़ियां उम्मीदों मंगा तवक्कात लेके और साढ़े काफिले शामिल हुए, उन्हें कदे मायूस नहीं किया जाना। मैं आपसे ये इल्तमास करता हूं कि 25 जुलाई को एक पर्ची आपको मिलेगी जिस पे कोई धेला खर्च नहीं होता, एक धेला को खर्च होना उस पर 5 साल बाद ऐतरी पर्ची लफसी तो उस पर उसमें मोहर मारनी है। और मैं एक MLA ने उसको मुंतखब कर लगे चौधरी अफसर शायद मिकी भी मैं समझा उसको मुंतखब कर सो मैं और चौधरी अफसर शायद अगले 5 साल सोनिया हकूक की चौकीदारी कर सकूं इंशाल्लाह। 25 जुलाई को जो सूरज तुलू होगा वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कामयाबी की नवीद लेके तुलू होगा। आपने मुस्लिम लीग नून के 5 साल देख लिए, जो अफसर शाहिद साहब ने ये बाईपास बनाया, ये जो अम से जो है वो जाके बन सबीला मिलता है, इन्होंने ये सड़क बनाई पलाक से लेके जो है वो दानगली तक, ये सारे मनसूबे हमारे दौर हुकूमत के हैं। ये इनकी जो अप्रूवल की डेट है वो आप देख लें। आप मुझे बताएं, फिर इन्होंने 50 किलोमीटर लिंक रोड दी यहाँ के लिए, 5 कॉलेज दिए, 20-22 इदारे दिए, स्कूल दिए, मिडिल स्कूल, हाई स्कूल। तो मुझे ये बताएं कि इन 5 सालों में भी कोई नजर आया आपको फर्क है क्यादत का? पीपल्स पार्टी हमेशा जो है वो प्रोग्रेसिव सोच रखती है। पीपल्स पार्टी के हर द्वारे हुकूमत में बड़े काम हुए हैं। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा ने बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम दिया और आज हर घर खरीद कराने में 5,000 रुपया जो है वो उनकी माली मामलों के लिए मिलता है। तो मैं PTI का जहाँ तक तल्लक है, PTI जो साहब वजीर आजम ये जिले अपोजिशन सन ये आने सन में जिले बिजली महंगी होनी है ना,
اس کا مطلب ہے کہ وزیر اعظم چور بیٹھے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے دور چ بجلی 4 روپے یونٹ سی، ہوں ہوئی ہے 28 روپیے یونٹ۔ دسو چور کون ہے پھر؟ دسو چور کون ہے پھر؟ پیپلز پارٹی نے دور حکومت آٹا سے 20 روپے کلو، ہوں ہو گیا 85 روپے کلو۔ پیپلز پارٹی نے دور حکومت چینی سی 5 روپے کلو، ہوں ہو گیا 110 روپے کلو۔ دالاں سبزیاں ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے۔ یہ فرق ہے پیپلز پارٹی نے حکومتاں۔ پیپلز پارٹی نے حکومت کے دوران آزاد کشمیر نے سارے ملازمان کی تنخواہ دگنیاں کی، پینشن جو ہے وہ 150% زیادہ کی گئی۔ میں دسو اس کے بعد 5 سال نون لیگ نے حکومت رہی ہے، کوئی تنخواہ بتائیے ہوں بتائیے نا کوئی۔ یہ فرق ہے لیڈرشپ میں۔ پیپلز پارٹی ہی ملک پاکستان کی بقا کی ضامن ہے، پیپلز پارٹی ہی کشمیر کی آزادی کی ضامن ہے اور چاروں صوبوں کے اتحاد کی ضامن ہے۔ نریندر مودی نے مقبوضہ کشمیر کے کشمیریوں کا جو اسپیشل سٹیٹس تھا وہ ختم کیا، آرٹیکل 370 35A کو ایبروگیٹ کیا۔ تو عمران خان آئے ہماری اسمبلی میں، تو میں نے اٹھ کے تقریر کی، تو میں نے کہا کہ پرائم منسٹر صاحب، ہندوستان نے اقوام متحدہ کی قراردادوں کو اپنے پاؤں تلے روند کر جو ہے وہ اس کی پرواہ کیے بغیر مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے حقوق چھین لیے ہیں، اور آپ اس وقت تک آپ کی طرف سے جو ہے کہا یہ جا رہا ہے کہ آپ جب ٹرمپ سے ملے تو وہاں آپ سودا کرائیں، تو آپ کی طرف سے کوئی اس طرح کی سٹیٹمنٹ نہیں آ رہی۔ تو جب انہوں نے تقریر کی تو انہوں نے کہا جی کہ میں کشمیریوں کا سفیر بن کر پوری دنیا میں جاؤں گا۔ جناب ہندوستان کا وزیر خارجہ جے شنکر 62 کنٹریز 62 ممالک میں گیا ہے، جاریت کر کے، جبر کر کے، کشمیریوں کا حقوق سلب کر کے، اقوام متحدہ کی قراردادوں کو پاؤں تلے روند کے 62 ممالک میں گیا۔ ہمارا وزیر اعظم کہیں نہیں گیا۔ وزیر خارجہ جو ہمارے بھی وزیر خارجہ رہے پیپلز پارٹی کے دور میں، شاہ محمود قریشی، صرف 2 ممالک میں گئے، چائنا گئے اور جنیوا میں گئے، سوئٹزرلینڈ میں۔ آپ اندازہ کر لیں، اور آج 702 دن ہو گئے ہیں مقبوضہ کشمیر میں لاک ڈاؤن لگے ہوئے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ عمران خان کشمیریوں کی آواز بنتے، وہ وزیر اعظم ہیں، کشمیری پاکستان کو اپنی منظر سمجھتے ہیں۔ آج بھی جب شہید ہوتے ہیں ہندوستان کی 9 لاکھ فوج کے سامنے سینہ سپر ہو کے جو ہے وہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگاتے ہیں، آزادی کا نعرہ لگاتے ہیں، اور جب انہیں گولی مار کے شہید کیا جاتا ہے تو ان کو جو ہے وہ پاکستان کے قومی پرچم میں دفنایا جاتا ہے۔ شاہد اور چودھری یاسین کا خون آپ کے لیے حاضر ہوگا۔ اب میں نعرہ لگاؤں گا، آپ نے اس کا جواب دے۔ میں کہوں گا تیر پہ موریں آپ کے ٹھکا ٹھک، تیر پہ موریں، تیر پہ موریں، تیر پہ موریں، تیر پہ موریں۔ ایک مرتبہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔